प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद कहेंगे और इस वक्त बैरिस्टर साद रसूल साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। आज ज़ाहिर है कि इस वक्त टॉक ऑफ द टाउन 27th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, जिसको हुकूमत चाह रही है कि किसी तरीके से कंसेंसस के साथ 14 नवंबर से पहले इसको दोनों ऐवानों से जो है मंजूर करा लिया जाए। लेकिन आज ही पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास भी हुआ और वहाँ पर बड़ा डिफरेंस ऑफ ओपिनियन जो है वो पाया गया। मां सिवाय सिर्फ आर्टिकल 243 के बाकी बहुत सारी चीज़ें पीपल्स पार्टी किसी भी तरह NFC अवार्ड जो है उससे पीछे हटने को तैयार नहीं। साथ ही साथ ये इख्तिलाफी राय जो है वो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट्स का जो निज़ाम है उसकी वापसी के हवाले से भी है और सारी चीज़ों पर भी है। दूसरी तरफ मौलाना फजलुर रहमान साहब जो है वो भी नाराज़ हैं हुकूमत से और वो कह रहे हैं कि जनाब 26वीं आईनी तरमीम के वक्त जो वादे किए गए थे, जो यकीन दहानियाँ करवाई गई थी चाहे वो सूद के खात्मे के हवाले से हो या मदारिस की रजिस्ट्रेशन के हवाले से हो, उन पर भी कोई पेशरफ्त नहीं हुई। तो बुनियादी सवाल यहाँ पर यह कि क्या 27वीं आईनी तरमीम में हुकूमत को एक कंसेंसस मिल जाएगा इत्तेहादियों का? देखिए, कंसेंसस तो हुकूमत के अंदर गुजारिश है कि मेरा ख्याल है कि कंसेंसस तो एग्जिस्ट करता है किसी लेवल के ऊपर कि एक तरमीम होनी चाहिए। उस तरमीम के मुख्तलिफ अज्जा के कंसेंसस एग्जिस्ट करता है हुकूमती PDM2 की जमातों के अंदर मेरे ख्याल में कि तरमीम होनी चाहिए। शायद मौलाना फजलुर रहमान साहब इसमें से बैकआउट भी करें, लेकिन अब उनके बैकआउट करने से हुकूमती जो मेजॉरिटी है, सुपरा मेजॉरिटी है, जो रिजर्व सीट्स के केसेस के बाद पीपल्स पार्टी और नून लीग के पास है, उसके बाद मौलाना साहब के कंसेंट से भी ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन हुकूमत और हुकूमत के जो इत्तेहादी हैं उनको 2-3 बुनियादी बातें इसके अंदर कंसिडर करनी पड़ेंगी, जो वो कंसिडर कर रहे हैं मेरे ख्याल में इसके ऊपर कोई भी फैसला करने से पहले। बिलावल साहब की जो ट्वीट थी और उसके बाद जो बहस शुरू हुई उसके अंदर 2 मुतल्लिका चीज़ें जुडिशरी से रिलेट करती हैं। एक आईनी अदालत का बन जाना और दूसरा जजेस की ट्रांसफ़र का मामला। ये दोनों चीज़ों का सियासत से कम ताल्लुक है। एक्सटेंशन बाय एक्सटेंशन सियासत का ताल्लुक या अदालत का ताल्लुक तमाम हमारे चीज़ों से, पाकिस्तान की किसी भी ज़िंदगी के किसी भी फैसेट से होता है। अदालत का ताल्लुक हमारी फंडामेंटल राइट से ताल्लुक है, लेकिन डायरेक्टली ये किसी सियासी एडमिनिस्ट्रेशन का मसला नहीं है। ये प्योरली आवाम का बुनियादी हुकूक का मसला है। आप देख रहे हैं कि पीपल्स पार्टी और PDM की जमातें, उनका आपस में बेशक इस बात पे इख्तलाफ हो कि MNFC के पैसे लेंगे पूरे और 18वीं तरमीम को रोल बैक नहीं करेंगे क्योंकि उससे हमारी मुतल्लिका सूबों में ताकत क्रिएट होती है। वो अपनी टर्फ वॉर तो डिफेंड कर रहे हैं, लेकिन जो फंडामेंटल राइट्स का आवाम का मसला है, फॉर एग्जांपल एक मसला आवाम का अदालतों का है, कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बनेंगे नहीं बनेंगे, जजेस का ट्रांसफर कैसे होगा, इस बात को आवाम के राइट से रिलेट करते हैं, पॉलिटिकल राइट से कम, दीगर फंडामेंटल राइट से ज़्यादा। तो आपने देखा कि PDM का कोई इसके ऊपर डिसएग्रीमेंट नहीं नजर आता। सब एक दूसरे को कहते नजर आते हैं कि आईनी कोर्ट्स भी हम बनाना चाहते हैं और जजेस की ट्रांसफर को भी थोड़ा सा चेंज करना चाहते हैं। नहीं तो दूसरा, ठीक है, मैं थोड़ा सा जरा एक सप्लीमेंट्री क्वेश्चन यहाँ पे करूँ कि फिर ऑपोजिशन क्यों इस मुजव्वज़ा आईनी तरमीम को अदालत के ऊपर या अदलिया के निज़ाम के ऊपर एक कदगन करार दे रही है, और जो रोल होगा फिर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का, चाहे वो जजों के तबादले के हवाले से हो या इलेक्शन कमीशन के हवाले से हो, वो उसको सियासी तनाजुर में क्यों देख रही है फिर ऑपोजिशन? देखिए, मैंने जिस तरह कहा कि इससे गवर्नमेंट को कोई हार्म नहीं होता, ऑपोजिशन को तो इन तमाम चीज़ों से बहुत सा हार्म होता है। ऑपोजिशन को जो 4-5 बुनियादी बातें हैं कि आप अदालत के निज़ाम के अंदर क्या चेंजेस करेंगे, क्या बिल्कुल ही एक ऐसी कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बन जाएगी जो कि हुकूमत के नॉमिनेटेड लोगों का एक मजमुआ होगा, क्या उसके बाद आर्टिकल 200 में जजेस की ट्रांसफ़र करने के इख्तियार में इस तरह की एक शिक डाल दी जाएगी कि जज की मर्ज़ी के बगैर भी उसका ट्रांसफ़र हो सकता है, जिसके बाद तमाम पाकिस्तान के हाई कोर्ट्स के अंदर कोई भी जज ये जुर्रत नहीं करेगा, इस्लामाबाद हाई कोर्ट तो पीछे रह गई, कोई भी जज ये जुर्रत नहीं करेगा कि वो ताकत के खिलाफ फैसले दे, वरना उसको ट्रांसफर करके सिब्बी या सखर या कहीं और भेज दिया जाएगा। तो ये दोनों चीजें तो हुकूमत के पावर स्ट्रक्चर के हक में है, ऑपोजिशन तो इनके खिलाफ है। ऑपोजिशन के तो राइट्स अदालत के अंदर डिफेंड होने हैं। इसी तरह अगर आप दूसरी मेजर बात देखें आर्टिकल 243 के बारे में, देखिए आर्टिकल 243 के अंदर बात की जा सकती है कि जो नया कॉन्स्ट्रक्ट है हमारी इस निज़ाम का, जिसको
خواجہ آصف صاحب خود کہتے ہیں کہ ایک ہائبرڈ نظام ہے. کیا اس نئے نظام کے اندر آرٹیکل 243 کی کنٹینشن کچھ مختلف ہونی چاہیے؟ اس پہ بحث ہو سکتی ہے جیسے کہ تمام شقوں پہ بحث ہو سکتی ہے. لیکن کیا وفاقی حکومت کا جو افیکٹو کنٹرول ہے آرمڈ فورسز کا، کیا اس کے اندر کوئی بنیادی چینج کیا جائے گا؟ کیونکہ حکومت نے اس کے اوپر ابھی تک ڈسکلوجر نہیں دیا تو ہم بحث نہیں کر سکتے. لیکن یہ بات ضرور کر سکتے ہیں کہ اس کا جیسے بھی اسٹرکچر ہوگا، آرمڈ فورسز کا رول ایک حکومتی اسٹرکچر کے تابع رہے گا، ناٹ دی ادر وے اراؤنڈ. 18ویں ترمیم اور این ایف سی کے اوپر دیکھیں، اس کے اندر بھی جو اپوزیشن پولیٹیکل پارٹیز ہیں، پی ٹی آئی، ان کو تو تحفظات 243 سے بھی ہیں، جیسے میں نے کہا عدالتی اسٹرکچر سے بھی ہیں. جو 18ویں ترمیم کے ریلیٹڈ دو معاملات بلاول صاحب کی ٹویٹ کے اندر بتائے گئے، ایک نیشنل فائنانس کمیشن کا ایوارڈ اور دوسرا کہ ایجوکیشن اور پاپولیشن پلاننگ کی منسٹریز کو واپس لے لیا جائے گا اور وفاق کو دے دیا جائے گا. اس کے اندر بھی اپوزیشن کی تو نیچرلی سہیل آفریدی صاحب جو ایک اپوزیشن کے اس وقت چیف منسٹر ہیں پورے پاکستان کے اندر، وہ بار بار این ایف سی ایوارڈ اور اس کی پیمنٹ کی بات کر رہے ہیں. وہ بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ جو متعلقہ فنڈ صوبوں کے، خاص طور پہ کے پی کے ہیں، وہ دیے جائیں. اور یہاں پہ ان کی بات باقی کی پولیٹیکل پارٹیز وہ جو حکومت میں ہیں انکلوڈنگ پیپلز پارٹی، ان کے ساتھ بھی ان کی بات کچھ ملتی نظر آتی ہے. کیونکہ جیسے کہ یہ متعلقہ پولیٹیکل پارٹیز کی اپنی اپنی حکومتیں جو صوبوں میں موجود ہیں ان کے اختیارات اور ان کے پیسوں سے ریلیٹ کرتی ہے، تو اس کو پیپلز پارٹی نیچرلی تھوڑا سا ریزسٹ کرتی دکھائی دیتی ہے، جہاں پہ اپنے اختیارات اور اپنے لیکن سعد رسول صاحب یادش بخیر کچھ عرصے پہلے چلے جائیں، 2 سال پہلے چلے جائیں، تو وہی پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس وقت یہ باتیں نہیں ہوتی تھی کہ 18ویں آئینی ترمیم کو رول بیک کرنے کے حوالے سے کافی متحرک ہے اور کرنا چاہتی ہے، کیونکہ ظاہر ہے کہ اس سے وفاق جو ہے وہ کمزور ہوا اور صوبے جو ہے وہ گو کے فائنینشلی تگڑے ہیں، لیکن فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ مشکل میں ہے، وفاق نہیں چل سکتا. تو اس وقت بھی یہ باتیں ہوتی تھیں کہ 18ویں آئینی ترمیم کو رول بیک کیا جائے یا کم از کم کچھ گنجائش نکالی جائے. تو اس وقت اسٹانس تھوڑا سا مختلف تھا پی ٹی آئی کا. دیکھیے، میں نہیں جانتا کہ پی ٹی آئی کا کیا سٹانس تھا، لیکن آپ کی اجازت سے میں گزارش کروں کہ 18ویں ترمیم کے اندر بہت ساری چیزیں ہیں جن کو ریکنسیڈر کرنا چاہیے. 18ویں ترمیم کے اندر بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن کو اسٹرینتھن کرنا چاہیے. فار ایگزامپل، ہمارے آرٹیکل 140A کے اندر 18ویں ترمیم میں ہم نے لکھا کہ لوکل گورنمنٹ کے ہم الیکشنز کروائیں گے، لیکن آپ دیکھ 18ویں ترمیم کے اندر کچھ مزید امینڈمنٹ ہونی چاہیے تاکہ اس پروسیس کو انشور کیا جا سکے. ٹھیک، اس کے ساتھ لیکن سعد صاحب 18ویں آئینی ترمیم ایک مثبت قدم تھا اور ظاہر ہے کہ اس میں پروونشل اٹانومی کی بات کی گئی تھی، صوبوں کو وسائل اور اختیارات دیے گئے تھے، کنکرنٹ لسٹ کا خاتمہ ہوا تھا، لیکن ہم اس طرح سے ڈیلیور نہیں کر سکے جو کرنا چاہیے تھا. اس کی بھی جو مین بیسک رو تھی وہ 3rd ٹیئر آف گورنمنٹ کی تھی، اختیارات کے نچلی سطح تک منتقلی کے تھے، لیکن وہ ان حکومتوں نے نہیں کیے یا ان کو سوٹ نہیں کرتے. یہ مجھے بتائیے کہ اس میں کس حد تک درست ہے یہ معاملہ کہ جناب وہ جو ساری چیزیں تھیں ان کو ایک صحیح ڈائریکشن دینی چاہیے، اور یہ جو موجودہ جو ہماری بڑی حکومتیں، صوبائی حکومتیں شاید یہ نہیں کرنا چاہیے، ان کو سوٹ نہیں کرتی ساری چیزیں. جیسے کہ میں گزارش کر رہا تھا آپ سے بصدق کہ 18ویں ترمیم کی بہت ساری چیزوں کو ریوائز کیا جا سکتا ہے، ریوائز کرنا چاہیے. یہ تو آپ نے کچھ ایک دو ہم نے ابھی آرٹیکل 140 اور لوکل گورنمنٹ کی بات کی، اس کے علاوہ بھی چیزوں کو ریوائز کرنا چاہیے. ہم نے پچھلے 15 سالوں کے اندر سیکھا ہے، اس ملک کے اندر جب کووڈ آ گیا تھا فار ایگزامپل، تو ہم ایک نیشنل پالیسی نہیں کریٹ کر پائے تھے ہیلتھ کیئر کے اوپر، کیونکہ ہیلتھ کیئر ایک ڈیوالوڈ سبجیکٹ ہے جو ہر صوبے کا اپنا ہے. سندھ نے کہا کہ ہماری کوئی اور پالیسی ہوگی، ہم لاک ڈاؤن کریں گے نہیں کریں گے، ہم اس طرح ویکسینیشنز کریں گے، ہم چائنیز ویکسینیشنز یوز کریں گے یا امریکن یوز کریں گے. پنجاب نے کچھ اور کہا، کے پی نے کچھ اور کہا، وفاق نے کچھ اور کہا، بلوچستان نے کچھ اور کہا. اور کیونکہ یہ ایک ایسی چیز تھی، ہیلتھ کیئر کا ایک ایسا مسئلہ تھا جو کہ نیشن وائڈ تھا، جو کہ سارے پاکستان میں پھیلنے کا خدشہ تھا، تو ہم نے ایک آرٹیفیشل کانسٹرکٹ کریٹ کیا جس کو این سی او سی کہا گیا، جس کے تھرو وفاق یا سینٹرل گورنمنٹ نے چیف منسٹرز کو بٹھا کے کچھ ایسے فیصلے کیے جو کہ اصل میں صوبائی حکومتوں کو اپنی طرف کرنا چاہیے تھا. اور 18ویں ترمیم کے بارے میں ہمیں پتا چلا کہ ہاں، جہاں پہ ڈیولوشن بڑی اچھی بات ہے، لیکن کچھ چیزوں کو ریٹین کرنا چاہیے وفاق کے اندر. اس طرح کی 18ویں ترمیم میں اب کوئی گنجائش پیدا ہونی چاہیے کووڈ کے بعد کہ اگر واقعی ایک نیشن وائڈ وبا آ جائے تو اس کو آپ صوبائی ہیلتھ کیئر پالیسی سے
इसे कैसे ठीक करेंगे। बिल्कुल इसी सही। तरह हमारी जो एजुकेशन के अंदर बहुत सारी इस तरह की चीजें हैं जिनको रिकंसिडर करना चाहिए। हमारी डिफॉरेस्टेशन के अंदर, ट्रांसपोर्ट, बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो कि रिकंसिडर करनी चाहिए 18वीं तरमीम के पर्सपेक्टिव से। हाँ। और जिंदा कौमें भी वही होती हैं जो अपने स्ट्रक्चर्स को रिविजिट करती रहती हैं। लेकिन यकीनन हम इस वक्त यकीनन यकीनन डिबेट नहीं कर रहे हैं। आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। और उसी में ऐड करें, अगर हम ये जो नेचुरल क्लाइमेटी है और जिस तरीके से क्लाइमेट चेंज हो रहा है, इसके ऊपर बहुत सारी चीज़ें करने की ज़रूरत है, एजुकेशन के ऊपर करने की ज़रूरत है। पॉपुलेशन के हवाले से भी मैं बात करना चाहूँगा। साथ साथ पॉपुलेशन की जो पॉपुलेशन कंट्रोल की वजारत जो है वो फेडरल गवर्नमेंट वापस लेना चाहती है। क्यों, आप क्या समझते हैं, क्या इसको हम एनएफसी से जोड़ सकते हैं कहीं? क्योंकि जो एनएफसी अवार्ड है वो आपकी पॉपुलेशन के हवाले से उसके तनासुब से दिया जाता है, और बज़ाहिर ऐसा लगता है कि सूबाई हुकूमतें अगर पॉपुलेशन कंट्रोल के ऊपर बहुत ज़्यादा जाएं तो फिर वो शायद थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ हो उनका, वहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट हो। क्या सोच है इस वक्त फेडरल गवर्नमेंट की? देखिए, मैं नहीं जानता कि फेडरल गवर्नमेंट की क्या सोच है, लेकिन मैं बसद एहतराम गुजारिश करूं कि बेशक आप तमाम 18वीं तरमीम को रिकंसिडर करें। आपके पास आईन पाकिस्तान के अंदर इख्तियार है कि जिसके पास भी 2/3 मेजॉरिटी हो वो आइन की किसी शिक को भी रिकंसिडर कर सकता है। उन हुदूद के अंदर रहते हुए जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 21वीं तरमीम की जजमेंट में बेसिक फीचर्स आईन पाकिस्तान के बता दिए, उसके अंदर रहते हुए आप किसी भी शिक को रिकंसिडर कर सकते हैं। लेकिन गुजारिश है, जैसे भी आपने अपने इंट्रोडक्शन के अंदर भी कहा पिछले सेगमेंट में, कि गवर्नमेंट की डिजायर ये है कि आज 7 तारीख है, 14 से पहले पहले दोनों हाउसेस से इसको पास करवाए। भाई, आप एक क्लोज डोर के अंदर आइन को अगर रिकंसिडर करेंगे और इस पे पब्लिक डिबेट नहीं करवाएंगे, मैं पॉपुलेशन का फॉर एग्जांपल एक्सपर्ट नहीं हूं, हाँ। शायद आप हों, हमें पॉपुलेशन सेंसस और कंट्रोल के एक्सपर्ट से बात करनी चाहिए, एक नेशनल डिबेट होनी चाहिए, उनको अपना पॉइंट ऑफ व्यू सामने रखना चाहिए, हेल्थ केयर वालों को अपना रखना चाहिए, एजुकेशन को अपना रखना चाहिए, पार्लियामान में इसके ऊपर मजीद बहस होनी चाहिए, इंटरनेशनल एक्सपर्ट से पूछना चाहिए, एकेडमिक इंस्टीट्यूशन से पूछना चाहिए। आप किसी मंतक से सबसे पहले कुछ आइडियाज डिस्कस करते हैं। आइन कोई छोटी मोटी बात नहीं, ये हल्की सी कोई ऑर्डिनेंस की कानून साजी नहीं, ये वो बेसिक सोशल कॉन्ट्रैक्ट है, ये इमरानी वो बेसिक मुआहदा है जिसकी बेसिस के ऊपर एक रियासत और उसके शहरियों के हुकूक और फराइज का तयन होता है। आप नहीं, तो इसको इसमें एक इसमें क्लोज इसमें सर पॉलिसी सर से बिल्कुल, आप साथ साहब मैं बिल्कुल मुत्तफिक हूं आपकी इस बात से। लेकिन फिर ये 14 नवंबर से पहले इसकी मंजूरी के पीछे क्या आपको लॉजिक नजर आ रही है? आप किस तरह से देख रहे हैं कि इसके ऊपर बहस होनी चाहिए? हमारे यहाँ तो बजट के ऊपर भी अब बहस नहीं होती, लेकिन ये तो फिर भी आइन है, इसके ऊपर तो और ज्यादा जो है वो एक ड्यू डिलिजेंस और एक बहस व मुबाहिसा होना चाहिए। अगर आप मेरी बात, मैंने बसद एहतराम माजरत अगर पूरी करने दें, तो मैं यही जो पॉइंट आप जिस तरफ इशारा कर रहे हैं, मैं भी अपनी तरफ से यही कोशिश कर रहा था थोड़ी बात करने की, कि गुजारिश ये है कि आप कानूनी और पॉलिटिकल प्रोसेस के अंदर थोड़ा सा डिस्टिंग्विश करें। और ये बात बड़ी ज़रूरी है, यही बात हमने 26वीं तरमीम के वक्त भी की थी, यही वाली बात बसद एहतराम हमारी मेरी नाकिस राय में फिर से करने की ज़रूरत है। वो ये कि क्या ये बात दुरुस्त है कि अगर तमाम पार्लियामेंटेरियंस एक कमरे के अंदर बैठ जाएं और किसी से बात ना करें और कोई चीज़ पब्लिक ना करें, तो कमरे में बैठ के एक मुसवदा तैयार कर सकते हैं जिससे आइन की तकरीबन तमाम शिकें तब्दील कर सकते हैं? तो आइन कानूनी तौर पे तो इसमें कोई मसला नहीं है, आइनी तौर पे इसमें कोई मसला नहीं है। लेकिन आइन सिर्फ एक कानूनी डॉक्यूमेंट नहीं है, आइन एक पॉलिटिकल डॉक्यूमेंट है, एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जिसपे आपने और मैंने, जिसको जेफरसन ने कंसेंट ऑफ द विलिंग कहा, जिसमें लोगों ने अपनी मर्जी से यह फैसला किया कि हाँ, हम सब इसको समझते हैं कि आइन का बुनियादी बेसलाइन स्ट्रक्चर क्या है, हमारी जुडिशरी क्या काम करेगी, हमारी पार्लियामान क्या करेगी, कौन सी चीजें सूबे को डिवॉल्व होंगी, कौन सी लोकल गवर्नमेंट को होंगी। हमने इस पे मुफस्सल बहस की, कुछ हमने एग्री किया, कुछ डिसएग्री किया, हम इसके मेरिट्स को अंडरस्टैंड करते हैं, हम इनके कॉन्सिक्वेंसेस को अंडरस्टैंड करते हैं। इसलिए हम बतौर रियासत अवाम मिल के आपस में मुआहदा या चेंज कर रहे हैं या रीराइट कर रहे हैं या कुछ और कर रहे हैं। ठीक है। गुजारिश बार बार यह है कि आप लीगल प्रोसेस तो 2/3 मेजॉरिटी का पूरा कर लेंगे, लेकिन अगर लोगों का पॉलिटिकल बाय इन नहीं होगा तो आप तो, तारीख बहुत पुरानी नहीं है इस बात की, जब 17वीं तरमीम जनरल परवेज मुशर्रफ ने की थी जिसके अंदर लोगों का पॉलिटिकल बाय इन नहीं था, तो 18वीं तरमीम करते हुए इन्हीं पॉलिटिकल पार्टीज का, नून लीग का और पीपल्स पार्टी का, यह मौकफ था कि सबसे पहले हम 17वीं तरमीम जो जनरल मुशर्रफ ने की थी उसको अनडू करना चाहते हैं। और जब
اس طرح کی ترامیم جس میں پولیٹیکل لوگوں کا بائن نہ ہو وہ کی جائیں تو اس میں ٹیمپٹیشن ہوتی ہے کل کو انڈو کرنے کی جو سسٹم کو ڈسرپٹ کرتا ہے ٹھیک، جو کہ پاکستان کی سر یہ جو جلد بازی ہے یہ خود بہت بڑے سوالیہ نشان کھڑے کی کہ میں صرف 1 منٹ آپ کا اور چاہوں گا اور میں اس پہ آپ کا پوائنٹ آف ویو لینا چاہوں گا کہ جو بات کی جا رہی ہے ایگزیکٹو مجسٹریسی نظام کی واپسی کی، آپ اسے کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ اس کے اوپر بھی تنقید کی جا رہی ہے کافی، گو کہ یہ امن و امہ کے حوالے سے، نظم و نسق کے حوالے سے، ضابطۂ فوجداری سے متعلق ہے۔ ایک لا ایکسپرٹ کے طور پہ آپ اس اپروچ کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے میجسٹریسی کی پاورز کا باقی ٹیکنیکلٹیز کو سائڈ پہ چھوڑتے ہوئے کا مقصد یہ ہے کہ بیوروکریسی کے پاس، یعنی کہ جو سول سروس میں جو حکومت کے ملازمین ہیں ان کے پاس کچھ وہ پاورز ہوں گی جو اس وقت جوڈیشل میجسٹریٹس یا ایگزیکٹو میجسٹریٹس کے پاس، بیس لائن ایگزیکٹو میجسٹریٹس کے پاس ہوتی ہیں۔ میں اس کے اندر میرٹس ہو سکتے ہیں، اس کے اندر کچھ اچھائیاں ہو سکتی ہیں، شاید نظام بہتر چلے اس طرح کی ترمیم کی وجہ سے، لیکن میں اس کے خلاف اس وجہ سے ہوں کہ ایک بنیادی فیچر جو بطور آئین اور قانون کے طالب علم ہمیں بتایا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ ایگزیکٹو پاور کو جوڈیشل پاور سے علیحدہ رکھنا چاہیے۔ کوئی ایک شخص، ایک ادارہ جو کسی حکومت کی پالیسی کے تحت چل رہا ہے بیوروکریسی کی طرح کا، وہ ایگزیکٹو ایکشنز لیتا ہے اور اگر وہ کہیں پہ زیادہ کر دے، کسی کو غلط اٹھا لے، کسی کو بند کر دے جس کو نہیں بند کر سکتا، کوئی اور اس طرح کا فیصلہ کر دے، تو ایک انڈیپینڈنٹ عدالت ہو جو کسی کے تابع نہ ہو، جو بیوروکریسی خود نہ ہو، جو آزادی سے فیصلہ کر دے کہ ہاں یہ بیوروکریسی نے ٹھیک کام کیا یا غلط کیا، یہ سسٹم میرے خیال میں بہت بہتر۔ ٹھیک ہے جی، یقیناً یہ جب اسے دونوں پاورز کو سپریٹ کیا جا رہا تھا اور ان کی اتھارٹی جو ہے جوڈیشل مجسٹریٹس کو دی جا رہی تھی تو اس وقت یہی سوچ جو ہے وہ کار فرما تھی، اور آج سمجھ میں نہیں آ رہا کہ اس کو ریوائنڈ کیوں کیا جا رہا ہے، اس پروسیس کو انڈیو کیوں کیا جا رہا ہے۔ بہت بہت شکریہ بیرسٹر سعد رسول صاحب، اس وقت ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ ناظرین اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا کنسنسس اس کے اوپر ہوتا ہے، اور پھر یقینی طور سے حکومت نے جو ہے اب تھوڑے سے تیور اس وقت اتحادی جو ہیں وہ ان لائن ود دی ایکسپیکٹیشن نہیں ہے حکومت کے، تو پھر پاکستان تحریک انصاف سے بھی اس نے تعاون طلب کیا ہے۔ یہ سارے معاملات کیا رہتے ہیں، اگلے 1-2 دن تک یہی ساری سٹوریز جو ہیں وہ آپ کے سامنے آئیں گی۔